आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले में नून लीग का पलड़ा भारी। मीरपुर डिवीजन की 8 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून ने मैदान मार लिया। 4 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब। 13 में से 12 हलकों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज मौसूल। 1 नशिस्त पर पीपल्स पार्टी को बरतरी, नताइज का इंतजार। मुस्लिम लीग नून के हामियों का पूरे डिवीजन में जश्न, नारेबाजी। हर सियासी जमात ने इलेक्शन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। समाहिनी में पोलिंग में मुदाखलत करने वाले को गिरफ्तार कर लिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुगल की मीडिया ब्रीफिंग। मीरपुर में पोलिंग स्टेशन को आग लगाने और बैलेट बॉक्स छीनने के इल्जाम में चौधरी अलीशान सोनी गिरफ्तार। एसपी भिंबर के मुताबिक अलीशान सोनी को दौरान पोलिंग हंगामा आराई करने पर 20 अफराद समेत गिरफ्तार किया गया। अलीशान सोनी LA 6 समाहिनी से IPP के उम्मीदवार थे। असिस्टेंट कमिश्नर समाहिनी कलीम अब्बास को फराइज में गफलत बरतने पर मुअत्तल कर दिया गया। नून लीग की कामयाबी पर मरियम नवाज भी खुशी से निहाल। वज़ीर आला पंजाब ने एक्स पर जश्न और शेर की धाड़ पोस्ट कर दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, नवाज शरीफ की क़यादत में पार्टी ने अच्छा इलेक्शन लड़ा। नून लीग ने हमेशा कश्मीर को अपनी तरजीहात में रखा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कश्मीर के तरक्याती कामों पर बहुत तवज्जो दी। कश्मीर में इस्तेहकाम के लिए पहला मरहला शफाफ इलेक्शन है, लेकिन आज़ाद कश्मीर इलेक्शन थोड़े बहुत मुतनाज़े हो चुके हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, गैर शफाफ इलेक्शन के नतीजे में बनने वाली मुतनाज़े हुकूमत के पास अहम मसला हल करने का मैंडेट नहीं होगा। मुहाजिरीन की नशिस्तों का तनाज़ा दुरुस्त अंदाज में उजागर नहीं हुआ। महसूस हो रहा है कश्मीर में सियासी बहरान है। कश्मीर का फैसला कश्मीर के आवाम को ही करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून फॉर्म 47 की पैदावार है। उन्हें कश्मीर इलेक्शन पर डाका मारने नहीं दिया जाएगा। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं, आज़ाद कश्मीर में प्री पोल धांधली हुई। वफाक और पंजाब हुकूमत की उस वक्त तक मुदाखलत जारी है। गुज़श्ता रोज हमारे पोलिंग एजेंट्स को अगवा किया गया। इंतखाबी कवानीन की धज्जियां उड़ाई गईं। वोटिंग के दिन हमारे कारकुन को शहीद किया गया। हवाई फायरिंग की गई। इलेक्शन कमीशन खामोश रहा। राजा परवेज अशरफ का LA 12 चढ़ोई में मुबैना इंतखाबी बेज़ाब्तियों पर इजहार तशवीश। कहा, मुसल्लह अफराद के जरिए इंतखाबी अमल पर असरअंदाज होने और जाली वोटिंग की शिकायत इंतहाई संगीन हैं। मुतासरा पोलिंग स्टेशन पर शफाफ तहकीकात के बाद फौज की निगरानी में दोबारा पोलिंग कराई जाए। बिलावल भुट्टो सिर्फ इलेक्शन में फ़ायदा हासिल करने के लिए मामले को उलझाते रहे। वो समझ रहे थे ऐसी तकारीर से उनको कोई फ़ायदा होगा। राना सनाउल्लाह कहते हैं, आज़ाद कश्मीर में साफ और शफाफ इंतखाबात हुए। वहाँ एक ऐसी फैमिली है जो आधी हमारी और आधी PP की तरफ है। 10 से 15 दिन पहले भी ख़ानदान में झगड़ा हुआ। हमारा कारकुन जाँ बहक हुआ। अब दोबारा झगड़ा हुआ तो एक और शख्स जान से गया, जिसका हमें अफसोस है। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी का कहना है, आवाम ने साबित किया वो मनफी सियासत के बजाय इस्तेहकाम पर यकीन रखते हैं। ये नताइज आवाम की उम्मीदों, एतमाद और मुस्लिम लीग नून के नज़रिए की फतह है। पाकिस्तान और कतर का दाखिली सिक्योरिटी से मुताल्लिक बाहमी ताउन और शराकतदारी को मजबूत बनाने का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दोहा में कतरी हम मनसब शेख खलीफा बिन हमद अल सानी से मुलाकात। सिक्योरिटी से मुताल्लिक शोबों में ताउन बढ़ाने पर तफसीली तबादला ख्याल। वजारत दाखिला के दरमियान दो तरफा ताउन को मुस्तहकम बनाने के अज़्म का अदा। मोहसिन नकवी ने कहा, सिक्योरिटी और मुश्तरका मफादात के शोबों में इश्तराक को मुस्तहकम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। शेख खलीफा बिन हमद अल सानी ने कहा, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देते हैं। दो तरफा इश्तराक मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम करते रहेंगे। कुवैती वज़ीर ख़ारजा 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान आएंगे। पाकिस्तान की आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात के शोबों पर मुज़ाकरात किए जाएंगे। दोनों रहनुमा इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल करेंगे। पाकिस्तान और कुवैत बाहमी मफाद के लिए ताउन को मज़ीद वुसअत देने के लिए पुरअज़्म है।
یمن کے حوثی باغیوں کا سعودی عرب میں خام تیل کے ٹرانسپورٹ انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. کہا سعودی شہر ینبع میں خام تیل کی سپلائی اور ٹرانسپورٹ سے متعلق تنصیبات کو نشانہ بنایا. یہ حملہ سعودی ڈرونز کی جانب سے یمن کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کے جواب میں کیے گئے. سعودی عرب نے مشرقی صوبے اور ریاض میں تیل تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش ناکام بنا دی. ترجمان سعودی وزارت دفاع کے مطابق دفاعی نظام نے حملہ آور ڈرونز کو فضا میں تباہ کر دیا. دہشت گردانہ حملے عراقی سرزمین سے کیے گئے. ڈرون حملوں میں عراقی گروہ IRI ملوث ہے. سعودی مسلح افواج مناسب وقت پر جواب دے گی. پاکستان اور قطر خطے میں قیام امن کے لیے متحرک. امریکہ ایران کو دوبارہ مذاکرات کی میز پر لانے میں پیش رفت ہوئی ہے. ایسوسی ایٹڈ پریس کا دعویٰ. خبر ایجنسی نے علاقائی حکام کے حوالے سے بتایا پاکستان اور قطر نے دونوں ملکوں میں فاصلے کم کرنے کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں. مقصد حالیہ کشیدگی کے بعد ٹوٹنے والی جنگ بندی معاہدے کی بحالی ہے. ایران نے بات چیت کی درخواست کی. اس وقت انتہائی خوشگوار مذاکرات جاری ہیں. امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں ایران پر حملے عارضی طور پر روکے ہیں. مذاکرات ناکام ہوئے تو بڑی جنگ ہوگی. ہمارے پاس وافر گولہ بارود موجود ہے. اسلحے کی کوئی کمی نہیں. ایران 50 سال سے مشرق وسطی کا گنڈا بنا ہوا تھا. اوباما کا خیال تھا ایران کو رعایتیں دے کر منایا جا سکتا ہے. ایران کو خریدا نہیں جا سکتا. اسے شکست دینا پڑتی ہے اور ہم اسے بری طرح شکست دے رہے ہیں. دیکھتے ہیں انجام کیا ہوتا ہے. پاکستان میں اقتصادی ترقی کے وسیع امکانات موجود ہیں. ایران نے آبرہ ہرمز سے متعلق عمانی تجویز کو مسترد کر دیا. ایرانی نائب وزیر خارجہ کے مطابق اس تجویز میں کہا گیا تھا کہ ایران اور عمان کے درمیان مذاکرات مکمل ہونے تک آبرہ ہرمز کا جنوبی شپنگ روٹ کھلا رکھا جائے. مذاکرات کے بعد اسے بند کر دیا جائے. کاظم غریب آبادی نے کہا ہم اس تجویز سے متفق نہیں. تہران بحری راستوں کے معاملے کو عارضی انتظامات کے بجائے اپنے مفادات اور سیکیورٹی خدشات کے تناظر میں دیکھتا ہے. پاکستان میں اقتصادی ترقی کے وسیع امکانات موجود ہیں. پائیدار علاقائی استحکام معاشی ترقی، تجارت کے فروغ اور روابط سے منسلک ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی امریکی ایوانی نمائندگان کے وفد سے گفتگو. فیلڈ مارشل سے ملاقات کے لیے آئے وفد میں رائن کیتھن زنکے اور مائیکل جیمز شامل تھے. امریکی وفد کا پاکستان کی علاقائی استحکام میں اہم کردار کا اعتراف. کہا پاکستان علاقائی استحکام کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے. ملاقات میں پاک امریکہ باہمی تجارت کے فروغ اور اقتصادی روابط مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. پاکستان میں کاروبار دوست ماحول کے فروغ اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے جاری اصلاحات پر روشنی ڈالی گئی. وفاقی وزراء کا NDMA کا دورہ. مونسون اقدامات پر بریفنگ دی گئی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا بڑھتی آبادی اور موسمیاتی تبدیلی بڑے چیلنجز ہیں. عالمی بینک کے تعاون سے موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے پر کام جاری ہے. احسن اقبال کا کہنا ہے موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے ایمرجنسی رسپانس کمیٹی تشکیل دی گئی. وزیر اعظم کی ہدایت پر کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر میٹنگ کر رہی ہے. مصدق ملک بولے موسمیاتی تبدیلی کے باعث گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں. موسمیاتی تبدیلی پر اپنا مقدمہ عالمی سطح پر لے کر گئے ہیں. ہم اپنا حق لے کر رہیں گے. سپریم کورٹ نے حکومت پنجاب کی پرویز الہی کی ضمانت خارج کرنے کی اپیل نمٹا دی. سپریم کورٹ نے ریمارکس دیے ملزمان پیش نہیں ہوتے تو ٹرائل کورٹ ضمانت خارج کر سکتی ہے. ٹرائل کورٹ 2 ہفتوں کے اندر کیس کی سماعت کرے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا عدالت میں ملزمان کی حاضری لازمی ہے. قانون سے غلط فائدہ اٹھانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. فیصل آباد میں خانوانہ بائی پاس چوک پر ٹرک کے رکشے کو ٹکر. خاتون اور بچے سمیت ایک ہی خاندان کے 3 افراد جاں بحق، 3 شدید زخمی ہو گئے. زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا. غیر ملکیوں سے فراڈ کا کیس. NCCI نے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا. ملزم حیدر عمرانی، ایان اور مفرور ملزم ذیشان کے خلاف منی لانڈرنگ انکوائری کا آغاز کر دیا گیا. منی لانڈرنگ کیس میں شو روم مالکان کو نوٹسز جاری. حیدر عمرانی اور ایان کے قبضے سے برآمد 4 قیمتی گاڑیاں NCCI نے ضبط کر لیں.
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने गंदम का कोटा जारी करने की मंजूरी दे दी। सूबे की फ्लावर मिल्स को रोजाना 2000 मेट्रिक टन गंदम दी जाएगी। 20 किलो आटे की रिटेल कीमत 2520 रुपए मुकर्रर कर दी गई। तमाम ऑपरेशनल फ्लावर मिल्स को सीसीटीवी कैमरे लाजमी लगाना होंगे। कम से कम 30 दिन की वीडियो रिकॉर्डिंग महफूज रखना होगी। अमरीकी सदर ने तुर्की को F-35 तैयारे की फरोख्त पर नेतन्याहू का एतराज़ मुस्तरद कर दिया। एयरफोर्स वन में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, कोई मुझे ये नहीं बता सकता कि हमें क्या फरोख्त करना चाहिए और क्या नहीं। सदर ट्रंप आज व्हाइट हाउस में इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म और यूक्रेन के सदर से अलग अलग मुलाकातें करेंगे। ट्रंप और नेतन्याहू मुलाकात में ईरान जंग, लेबनान मुज़ाकरात और मशरिक़ वुस्ता पर बात होगी। मुलाकात में अब्राहम मुआहिदे को मज़ीद वुसअत देने पर भी तबादला ख्याल होगा। हेपेटाइटिस से आगाही का आलमी दिन। सदर आसिफ अली जरदारी ने पैगाम में कहा, पाकिस्तान हेपेटाइटिस सी से सबसे ज़्यादा मुतासर मुल्कों में शामिल है। महदूद वसाइल के बावजूद हुकूमत हेपेटाइटिस के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, हुकूमत 2030 तक हेपेटाइटिस सी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। मुल्क भर में मुफ्त स्क्रीनिंग और इलाज किया जा रहा है। शहरी बरवक्त तशख़ीस के लिए स्क्रीनिंग करवाएं। और खैबर पख्तूनख्वा की 9 रुकनी कोह-ए-माह की टीम ने 6050 मीटर बुलंद तलज़्ज़ुम चोटी सर कर ली। मुशीर सयाहत मलिक अदील इकबाल की मुबारकबाद। कहा, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सूबे में एडवेंचर टूरिज्म के फ़रोग़ के लिए इक़दामात कर रही है।